हमारी कायनात यकीनन हैरतों का समुंदर है। अल्बर्ट आइंस्टाइन के नज़रिया इजाफत के बायस हमें मालूम हो चुका है कि हमारी कायनात दरअसल ज़मान व मकान की चादर पर मुश्तमिल है। या अगर ये कहा जाए कि बनाने वाले ने हमारी कायनात को ज़मान व मकान के जालों से बुना है तो शायद ठीक होगा, क्योंकि जब कोई मादा इन जालों में आता है तो इन जालों के ताने बाने में खंचाव पैदा होता है, जिसे हम कशिश शकल कहते हैं। हमारे कायनात की एक खसूसियत ये भी है कि हम जब भी किसी कायनाती गोशे का मुताला कर रहे होते हैं तो दरअसल माजी में झांक रहे होते हैं, क्योंकि ज़मान व मकान के इस समुंदर में कोई भी शय रोशनी से ज़्यादा रफ्तार से सफ़र नहीं कर सकती, और हम चौंके किसी भी वाक़ियों को देखने के लिए रोशनी के मोहताज होते हैं। लिहाजा हम कभी भी कायनात की मौजूदा हालत नहीं देख पाते। यहाँ तक कि हम जो सूरज देख रहे होते हैं वो भी 8 मिनट कदीम होता है, क्योंकि सूरज से चलने वाली रोशनी 8 मिनट और 20 सेकंड में हम तक पहुँचती है। अगर कभी सूरज अचानक से बुझ जाए तो 8 मिनट और 20 सेकंड तक हमें इल्म ही नहीं हो पाएगा कि सूरज बुझ चुका है। जहाँ कायनात की मौजूदा हालत हमें वर्त हैरत में डुबोए हुए है, बिल्कुल वैसी ही कायनात का माजी भी हैरानकुन है। दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद आने वाली मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों, माहिरीन बताते हैं कि आज से तकरीबन 13 अरब साल कबल कुछ भी नहीं था। हमारी कायनात का वजूद इन क्वांटम लहरों के बायस हुआ जो एटम से करोड़ों गुना छोटी होती हैं और कायनात में हर मकाम पर बुनती रहती हैं। इस दौरान किसी एन्फेलेटियन नामी ज़रे ने इनको एटमी लहरों को माइक्रो लेवल से बढ़ाकर कायनाती लेवल तक बड़ा कर दिया, और इसी वाक़ये को बिग बैंग कहा जाता है। इसी खातर आपको साइंसी तालिब इल्म कभी भी बिग बैंग को धमाका कहता नहीं दिखाई देगा, बल्कि वो इस वाक़ये को ज़मान व मकान का अचानक से फैलाव कहेगा। बिग बैंग के पहले सेकंड में ये क्वांटमी लहरें अपने साइज से बढ़कर कायनात जितनी बड़ी हो गई। बिग बैंग वाक़ये के बाद कायनात का दर्जा हरारत लामतनाई हद तक गर्म था, जिस वजह से लाखों साल तक अंधेरे का राज रहा। ये कायनात का तारीक दौर कहलाता है। इस दौरान कायनात मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबी रही, लेकिन 3,80,000 साल बाद कायनात फैलकर इस हद तक ठंडी हो गई कि हाइड्रोजन के एटम्स को स्टेबल होने का मौका मिला, जिस वजह से हाइड्रोजन के एटम्स ने मिलकर पहला सितारा बनाया। यूं कायनात में हर सू रोशनी की किरण फैल गई। इस पहली रोशनी को आज भी हम हसास आलात की मदद से नोट कर सकते हैं। कायनात के फैलाव के बायस रोशनी की ये लहरें बहुत कमज़ोर हो चुकी हैं। इनको कायनाती रेसमोजी पस मंजर तबकारी या कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन के नाम से जाना जाता है। कुछ साइंसदान इन्हें बिग बैंग की गूंज भी करार देते हैं, क्योंकि जब आपका टीवी या रेडियो ख़राब होता है तो इस दौरान जो आवाज़ आपको सुनाई देती है वो इन्हीं लहरों की होती है। पहले सितारे तो कायनात में एक नए ऐद की नवीद सुनाई, और इसके बाद से आज तक सितारे पैदा हो रहे हैं और ख़त्म होकर अपने वजूद से कायनात को रंगीन बनाते जा रहे हैं। हमारा अंदाज़ा कहता है कि एक इंसान रात को आम आँख से 4,500 सितारे देख सकता है, और ये सब के सब 1,000 नूरी साल के अहाते में आते हैं। याद रहे कि हमारी कहकशां मिल्की वे तकरीबन 2 लाख नूरी साल तक वसी है, और हमारी कायनात में 2,000 अरब कहकशाएँ मौजूद हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम आम आँख से कायनात को तो छोड़े, सिर्फ अपनी कहकशां या मिल्की वे का 1% हिस्सा भी नहीं देख पाते। ये हकीकत है कि कायनात की वसअतें इसको पुरस्कार बनाने में अहम किरदार अदा करती हैं। हमारी कायनात कितनी वसी है
اس کا اندازہ ایسے لگائیے کہ ہماری زمین جس تارے کے گرد چکر لگا رہی ہے اس کو ہم سورج کہتے ہیں۔ جب اربوں ستارے مل کر کوئی گروپ بناتے ہیں تو اس کو کہکشاں کہا جاتا ہے۔ ہم ملکی وے نامی کہکشاں میں رہتے ہیں۔ اس میں سورج جیسے 400 ارب ستارے موجود ہیں۔ یوں یہ ایک درمیانے سائز کی کہکشاں ہے۔ ہماری پڑوسی کہکشاں کا نام اینڈرومیڈا ہے، جس میں 1000 ارب ستارے موجود ہیں اور یہ ہم سے دگنے سائز کے ہیں۔ بہرحال جیسے ستارے مل کر کہکشاں بناتے ہیں ویسے ہی کہکشائیں مل کر ایک لوکل گروپ بناتی ہیں۔ مجموعی طور پر کائنات پھیل رہی ہے، مگر لوکل گروپ میں موجود کہکشائیں ایک دوسرے کی کشش ثقل میں جکڑی ہوتی ہیں، جس وجہ سے یہ کہکشائیں ایک دوسرے سے دور نہیں ہو رہی۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کہکشاؤں کے مابین کشش ثقل اتنی زیادہ ہے کہ یہ فی الحال ڈارک انرجی یعنی کائنات پھیلانے والی جو قوت ہے اس کو شکست دے رہی ہیں۔ ہم جس لوکل گروپ کا حصہ ہیں اس میں تقریباً 54 کہکشائیں دریافت ہو چکی ہیں اور یہ سب ایک دوسرے کی جانب 123 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے بڑھ رہی ہیں۔ ہمارا اندازہ ہے کہ اگلے ایک خرب سال میں ان سب کا ٹکراؤ ہو جائے گا اور ایک دیو ہیکل کہکشاں وجود میں آ جائے گی۔ جیسے کہکشائیں مل کر لوکل گروپ بناتی ہیں ویسے ہی لوکل گروپ مل کر کلسٹر بناتے ہیں۔ ہمارا لوکل گروپ ورگو کلسٹر کا حصہ ہے جو 100 لوکل گروپس پر مشتمل ہے۔ ایک عرصے تک ہمارا گمان تھا کہ ورگو کلسٹر سے آگے ایسا کچھ دریافت نہیں ہو پائے گا، لیکن 2014 میں سائنسدانوں نے تحقیق کے بعد اعلان کیا کہ ہمارا ورگو کلسٹر بھی دراصل ایک عظیم سپر کلسٹر کا بالکل چھوٹا سا حصہ ہے۔ اس عظیم سپر کلسٹر کو لانیکیا کا نام دیا گیا ہے۔ 2015 کی تحقیق کے مطابق ہماری قابل مشاہدہ کائنات میں ایسے 1 کروڑ سپر کلسٹر موجود ہو سکتے ہیں۔ قابل مشاہدہ کائنات سے باہر کے علاقے میں کتنے سپر کلسٹر موجود ہیں اس سے متعلق ہمیں نہیں معلوم۔ اب اگر کبھی آپ سے کوئی آپ کا پتہ معلوم کرے تو آپ لازمی بتائیے گا کہ ہم قابل مشاہدہ کائنات میں لانیاکا سپر کلسٹر کے کنارے پر موجود ورگو کلسٹر کے ایک لوکل گروپ میں ملکی وے نامی کہکشاں کے کنارے پر موجود سورج نامی ستارے کے تیسرے سیارے زمین پر اور پاکستان نامی ملک میں رہتے ہیں۔ دوستو، ہماری کائنات پراسراریت کا منبع ہے۔ اس کی وسعتیں دیکھ کر پہلا سوال یہی ذہن میں آتا ہے کہ ہم اتنی بڑی کائنات میں کیسے پہنچے؟ ہمارا یہاں مقصد کیا ہے؟ زندگی صرف زمین پر کیوں موجود ہے؟ کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ ہم رات کو جب آسمان دیکھتے ہیں دکھائی دینے والے تمام ستارے کائناتی صحرا میں ریت کے زرے کی مانند ہے۔ اصل کائنات تو ان سے زیادہ خوبصورت اور رنگین ہے۔ ان علاقوں میں کیا راز چھپے ہو سکتے ہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ ہمیں ان کا اندازہ تک نہیں ہے۔ دوستو، اس تحریر کے مصنف جناب محمد شاہزیب صدیقی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ساتھ میں فیس بک گروپ فلکیاتی دنیا کا بھی شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے اتنی مفید معلومات ہمیں پہنچائی۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا۔